गुड मॉर्निंग पाकिस्तान, ये जो अशरा रहमत है पहला, उसने आज हमें हमारा जो प्रोग्राम का जाहिर पहला दिन है, वैसे तो पूरे पाकिस्तान भर में दूसरा रोजा रखा जा रहा है, और मैं तमाम लोगों को जिन्होंने अभी अभी ट्यून किया है उन सबको वेलकम दोबारा करना चाहूंगी, इसलिए इससे पहले हम आए नहीं रहे थे। मेरी बार बात ये हुई थी कि टेक्निकल कुछ फॉल्ट हुआ था जिसकी वजह से हम और आप में जुदाई हो गई थी। हम दोबारा वापस आ गए हैं आपकी स्क्रीन पर, और वो तमाम औरतें जो बच्चों को भेज चुकी है, हमें जहां जहां देखा जा रहा है इस वक्त जिन घरों में जिन ऑफिस में, तो उन सबको हम वेलकम करेंगे प्रोग्राम में। और आज हम जैसे बात कर रहे थे थोड़ी देर, जब भी जितना भी प्रोग्राम आने लगा, हमने बात की थी दिनेश से जो कि न्यूट्रिशनिस्ट है, और हमने बात की थी कि जी रोजे में कौन से किस तरह की डाइट है जो आपको बैलेंस डाइट प्रोवाइड, क्या चीजें ऐसी हैं जो बैलेंस डाइट प्रोवाइड करेंगी आपको, इस पर भी बात करेंगे। इसी टॉपिक को थोड़ा सा बैलेंस चेंज करें, और चूंकि मंडे को आपको आपका हमारा सेगमेंट देखते हैं आप जी ख्याल रखना, जिसमें डॉक्टर फजीला से आपकी मुलाकात होती है, तो आज हम डॉक्टर फजीला से भी आपको मिलवाने जा रहे हैं लाइव, और वो भी इसी टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे कि फूड्स फॉर स्किन। तो डॉक्टर फजीला को वेलकम करेंगे। सलामकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक, आप बताएं। तो आई एम ग्लैड के वी वेयर बैक, वेयर बैक फाइनली फाइनली, हमारे जो इंजीनियर है वो कोशिश कर रहे थे कि किसी तरह रब्ता दोबारा हो जाए, बिल्कुल क्योंकि हो ही नहीं पा रहा था। बच्चा तो ठीक है, हम खैरियत बिल्कुल जी, आई एम आस्किंग की साइन। हम बात कर रहे हैं आज कि कौन डेनिश से, कौन सी ऐसे न्यूट्रिएंट्स हैं जो लेने चाहिए अपनी डाइट में जरूरत रोज के हवाले से। आप लोगों से भी कहूंगी कि टू सेवन नाइन मंथ एक लिखे भेजे, और दूसरे ये कि आप ब्लैक कॉज करने भी शुरू करें, ताकि ये सबसे बेस्ट तरीका होता है कि आप स्किन आप जो स्क्रीन है उसके हवाले से अपनी इन्फॉर्मेशन शेयर कर सके, उस पर सब इन्फॉर्मेशन शेयर करें। आपको क्या लगता है कि सैरी और सैरी में कौन से फूड्स खाने से ज्यादा बेहतर आप रोजा भी गुजार सकते हैं, पूरे ये महीना बड़े आराम से गुजर जाता है। अच्छा मैं आपसे अगर पूछूं कि फूड फॉर स्किन क्या है? इसका फूड फॉर स्किन बिल्कुल भी डिफरेंट नहीं है उन चीजों से जो आपके हेल्थ के लिए इंपॉर्टेंट है। ओके, स्किन भी हमारा ही हिस्सा है, हमारे ऊपर लगा हुआ है, अगर हमारी हेल्थ अच्छी होगी तो हमारा स्किन डेफिनेटली बेहतर होगा, ठीक है। लेकिन फिर कुछ ऐसे फूड्स आ जाते हैं जिसके जो कि जिसे कहते हैं कि उनका डायरेक्ट लिंक होता है स्किन के स्ट्रक्चर को बिल्ड अप करने वाले चीजों के साथ, ठीक है, जिसमें कि जो मैं हमेशा बात करती हूँ कि एंटी ऑक्सीडेंट्स ये तो बड़ा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, लोगों को समझने की भी जरूरत है, तो कोई मुश्किल चीज नहीं है जी। एंटी ऑक्सीडेंट समझने की वो चीजें हैं जो खुदा की तरफ से दी गई है खाने पीने वाली चीजों में, जैसे पूरे आपको खत्म कर देते हैं, उसको खत्म कर देते हैं, जैसे ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स को हम इतना पकाएंगे कि जहां तक उसकी सारी न्यूट्रिशन में चली जाती है, और कलर्ड फ्रूट्स में जैसे कि बेरीज, और उस वजह से मैं एक आर्टिकल पढ़ी थी, मैंने कहा कि वी नॉट टॉकिंग अबाउट द ब्लैक बेरीज, बेरीज जिसमें चेरीज, स्ट्रॉबेरीज, आलू बुखारे, प्लम, कितने बेरीज वाली है ना, हाँ जी, फुल ऑफ एंटीऑक्सीडेंट्स। किसी क्यों जाए आप न्यूट्रिशन के पास, एक प्लीज मैंने ये भी देखा जी कि किचन में घुस के उस सारा मुंह पे लगाने के एक आदि एक हमारा थोड़ा सा रूटीन जो है वो है, प्लीज उसको खा लें और अपनी सेहत बनाए, और वो आपके स्किन को बहुत ज्यादा न्यूट्रिशन देगा। मगर अगर आप अच्छे पहले में दो मैं बताऊं, तो पहले में जो उन्होंने जी वो क्या फेशियल के बाद मास्क जो लगता है, बनाना मास्क लगाएंगे। अब बनाना मास्क यानी उन्होंने दो केले लिए उसको भी ब्लैश कर लिए, बिल्कुल ग्यारह में दो केले लिए थोड़ा मेरे तो पोटेशियम गुड सोर्स ऑफ पोटेशियम एंड मैग्नीशियम, बिल्कुल। तो एक इससे मैं डिस्करेज करना चाहूंगी खवातीन को, क्योंकि अगर आपने प्रोडक्ट्स लगाने हैं फिर या तो जेन्युइन प्रोडक्ट्स लगाए, फिर ये टोपी ड्रामा ना करें कि मैं मुंह पर टमाटर डाल रहे हैं, ठीक है जी, खीरे में बड़ी अच्छी ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज है, मगर उसका हर जगह मतलब नहीं कि खीरे के मास्क लग रहे हैं तो वो डार्क सर्कल में जा रहे हैं, ठीक है जी। और ये हम कहीं की आलू के पानी लगा लो और ये लगा लो वो लगा लो, उनसे कितना असर पड़ सकता है, वो खाने से पहले होती है, जैसे कि अब बेसन से लोग अपना मुंह फेस वॉश करते हैं उत्तम किया जाता है बॉडी पे, कुछ ऐसी चीजें हैं जिनकी मेडिसिनल वैल्यू भी है और उसकी इंपॉर्टेंस है स्किन के अंदर, जो सभी ऐसी चीजें रेथा, आंवला, सिद्धाकाई, कुछ ऐसी चीजें हैं, मगर हर चीज किचन की उठा के मैं लेना, मैं उससे डिस्करेज करना चाह रही हूँ, ठीक है। जैसे अब अदरक है, लहसुन है, उसमें भी बड़ी अच्छी एंटीबायोटिक प्रॉपर्टीज है, हल्दी से मेरे एंटीबायोटिक जख्म हो गया दूध में डाल के पिए, इवन हल्दी गार्लिक में, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, जिनको गार्लिक के हवाले से तो मैंने बल्कि पढ़ा भी था, और हमारे जो खास तौर पर एशियन हमारे जितने मसाले या जितनी हमारी स्पाइसेस होती है उसमें होता ही है कि एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज बहुत होती है, खासकर लाल मिर्चों में मैंने पढ़ा था, हाँ जी, क्योंकि कलर है ना, कलर है, और मेरे बात आती है कि हमारे यहाँ माशाल्लाह लाल मिर्चें जो होती है
کلر ہوتا ہے جو دوپٹے رنگنے کے کام آتا ہے. سب سے بڑی بات یہ کہتے ہیں آپ دیکھو کہ اگر آپ ان چیزوں کو یوز کر رہے ہیں تک نہ کرو نا میم, تو اوور کو کرتے ہیں کہ میٹنگ پہلے سے بھی ختم کر دیتے ہیں. اس ریکارڈ سے کہ آپ کا جو ڈرمیٹالوجسٹ ہے ہی از مینٹ فار یور اسکن نیوٹریشن, تو یہ تو ہے کہ آپ ملا ملا کے ایک پوٹری شو کر آتا ہے تو کچھ خاتون ہیں وہ بلا رہی تھی یقین مان سبھی میں کہتی ہوں میں مسالے سے اسٹیم دے رہی ہوں. اسٹیم بھی لے سکتی ہیں آپ سے کیا میسج لوگوں سے دے رہے ہیں. ٹھیک ہے جی ڈاکٹر. اچھا جی جیسے میں دنیش کی بات کو کنٹینیو کرتے ہوئے کہ اپنی فیلڈ تک محدود رہے اور جیسے کہتے ہیں نا کہ جیک آف آل ٹریڈ ماسٹر آف نان, بہتر ہے کہ ہر کسی کے جیسے اگر ایک وہی کوکنگ کر رہے ہیں تو آپ ڈرمیٹالوجی کی باتیں بھی کر رہے ہیں, آپ نیوٹریشنسٹ کی باتیں بھی کر رہے ہیں, آپ اینڈوکرینالوجسٹ بھی بن گئے ہیں. اس کی ریزن یہ ہے نا کہ جب ہم میں بیٹھی ہوں جی مجھے کچھ نہیں معلوم, میں اسکرین پہ ڈراما دیکھی ہوں وہ دیکھو یا پروگرام دیکھی ہوں مجھے کچھ نہیں معلوم, میں خود معلوم کرنے نہیں جاتی ہوں. جو اسکرین پہ آ رہا ہے میں کہوں گی ہاں جی یہ بڑا ریلائبل ہے. اچھا آنٹی وہ کھانا پکا رہی ہو تو آنٹی میک اپ کرنا سکھا رہی ہوں یا منہ پہ کچھ لگانا سکھا رہی ہوں تو مجھے واہ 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 بس میں بھی ایسی. سو بغیر آتھینٹسٹی کے آپ کسی اس کی آتھینٹسٹی ضرور خود چیک کرو اس کے بعد کوئی چیز اپٹ کرو. اور اس پہ آئی تھنک مجھے میڈیا والوں کا بھی تھوڑا سا عمل بلکہ کافی عمل دخل ہے کہ وہ تھوڑے سے جو لوگ اپنے فیلڈ میں ایکسپرٹ ہیں ان کو بلائیں, کیونکہ ایسا جیسے ہم صبح بات کر رہے تھے 4% ہائیڈروکینون, میں اس کو ضرور ابھی لے کے آنا چاہوں گی اس وقت اسی وقت. ہائیڈروکینون از اے بلیچنگ ایجنٹ, دو کانسنٹریشن میں یوز ہوتا ہے 2% اینڈ 4%. بتا رہے ہیں میرا کارنامہ جی ڈاکٹر شاہد کا کوئی ڈاکٹر کسی نے پرسکرائب کیا ہو تو 4% ہائیڈروکینون, اور میں کہ رات کو لگا رہی تھی یا ہمیشہ صبح شام لگا رہی ہوں. نہیں میں صرف ایک مہینے سے یوز کری تھی اور آج میں نے دکھایا تو کہتی ہے تم یہ یوز کرو آج میں صبح کو بڑے لے کے ساری کریم لے کے میں نے کہا آج کل میں یہ لگا رہی ہوں اس سے فائدہ. کہتی ہوں واہ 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 کیا بڑا کام, اپنے پروگرام میں یہ بتا رہی تھی تم میرا تین سگنل نہ دیکھا کوئی ڈاکٹر صاحب یہ بھی تو بتایا نا کہ مجھ سے آپ کی پہلے بتایا میں بتا تو اس کے سائڈ افیکٹ دکھائی گیا وہ مریض نہیں بن گیا. لیکن پتہ یہ ہماری یہ ہمارے جیسے لوگ ہیں نا ادھر پہ ڈسن نہیں ہے ان سے. اور اس میں جی میں بتانا چاہوں گی جیسے میں پچھلے ایک سال سے بتاتی آ رہی ہوں کہ ہائیڈروکینون بین ہو گیا ہے پورے یورپ میں, ایف ڈی اے نے پروپوزل دی ہوئی ہے ان کے اندر پڑا ہوا وہ کلاس کہ اس کے اوپر پابندی لگا دی جائے, لیکن پاکستان میں انڈیا میں ہمارے نیبرنگ کنٹریز میں جو گورا بننے کا کریز ہے ابھی بھی وائٹنگ اگر آپ دیکھیں گے گورا بننے کے لیے پگمنٹیشن کے لیے پگمنٹیشن کا تو میں نے کہا کہ وہ میں نے ڈاکٹر کو بتایا مجھے جی یہ لینا یہ بڑی ضرورت. اچھا جی اتنے زبردست قسم کے ڈرمیٹالوجسٹ مجھے میں نے کہا جی بالکل ٹھیک ہے. اب میں نے اس کو یوز کیا ایک مہینے لیکن میں نے کہا نہیں ہوگا بارش میں تھی اس وقت تو میں نے کہا کہ میں نے اس کو یوز کیا مجھے ایک مہینے میں پورا لگا کہ میری اسکن ٹین ہو رہی ہے میرے کو کمپلیکشن چینج ہو رہا ہے کوئی بن گیا ہے. لیکن سائنس کا جو ہائیڈروکینون سے آپ کی اسکن ٹین ہوتی ہے بچے طور پہ یو فیل ویری گڈ, پگمنٹیشن جلدی چلی گئی آپ بہت خوش ہیں کہ جی سب ٹھیک ہے. آپ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کے اسکن کا آلریڈی کتنا آپ خیال کرے تو آلریڈی اس میں کتنی ریزسٹنس تھی ایک بری چیز کو فائٹ کرنے کی. اور میں سوچ کہ برا ہے بہت ہی برا ہے آج سے کچھ عرصہ پہلے تک یہ استعمال ہوتا تھا پگمنٹیشن کے لیے.